कभी कभी रात के अंधेरे में एक सवाल रूह को झंझोर देता है। एक ऐसा सवाल जो होंठों पर नहीं आता लेकिन दिल की गहराइयों में हर वक्त गूंजता रहता है। वो सवाल ये है कि जिससे मैंने मोहब्बत की, जिससे मैंने अपनी ज़िंदगी का हिस्सा समझा, जिसे मैंने अपनी दुआओं में मांगा, अल्लाह ने उसे मेरी किस्मत में क्यों न लिखा? क्या कोई गलती थी मेरी? क्या मैं इस काबिल न था, या कायनात ने जानबूझकर मुझसे कुछ छीन लिया? आज मैं आपको वो राज बताऊंगा जो ना किसी किताब में लिखा है, ना किसी ने कभी इस तरह बयान किया है। ये वो सच है जो हज़ारों साल से कायनात के निज़ाम में छुपा हुआ है, लेकिन अभी नहीं। पहले आपको अपने दिल की उस तकलीफ़ को महसूस करना होगा जिसे आपने बरसों से दबा कर रखा है। ज़रा आंखें बंद करें और उस लम्हे को याद करें, वो चेहरा, वो बातें, वो ख्वाब जो आपने बुने थे। क्या आपको याद है वो वक्त जब आपने सोचा था कि यही वो है, यही वो इंसान है जिसके साथ मेरी ज़िंदगी मुकम्मल होगी, और फिर एक दिन सब कुछ बिखर गया। ना कोई अलविदा, ना कोई वजह जो दिल को तसल्ली दे सके, बस एक खला, एक सन्नाटा, एक ऐसा दर्द जो सीने में पत्थर की तरह बैठ गया। आपने अल्लाह से मांगा भी था, रात को उठकर दुआ भी की थी, आंसुओं से तहज्जुद भी पढ़ी थी, लेकिन जवाब में वो ना आया जो आप चाहते थे। और उस लम्हे एक अंधेरा आया, बाज़ औक़ात इतना गहरा कि आपने खुद से पूछा, क्या अल्लाह ने मेरी सुनी? यही से वो ज़ख्म शुरू होता है जो लोग छुपाते हैं, हंसते हैं बाहर से, लेकिन अंदर से एक सवाल हर वक्त जलता रहता है, क्यों? लेकिन अभी रुकें, क्योंकि इस क्यों का जवाब, वो जवाब जो आपको कभी किसी ने नहीं दिया, आज मैं देने वाला हूँ। और जब आप ये सुनेंगे तो शायद आपकी रूह पहली बार सुकून महसूस करे। न्यूरो साइंस कहती है कि इंसानी दिमाग किसी चीज़ को खोने का दर्द उसे पाने की खुशी से दुगना शिद्दत से महसूस करता है। यानी जब आप किसी को खोते हैं तो वो दर्द सिर्फ जज्बाती नहीं होता, वो हकीकी जिस्मानी आसाबी होता है। दिमाग का वही हिस्सा जो जिस्मानी चोट महसूस करता है, वही हिस्सा दिल टूटने पर भी जल उठता है। तो आपका दर्द कमज़ोरी नहीं, ये आपकी इंसानियत का सबूत है। लेकिन साइंस यहाँ रुक जाती है और यहाँ से कायनात का वो राज शुरू होता है जो साइंस से भी आगे है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, और ये अल्फाज 1000 साल गुजरने के बाद भी वैसे ही चुभते हैं जैसे ताज़ा गुलाब का कांटा। आपने फरमाया कि जो तुम्हारे लिए मुकद्दर नहीं, वो तुम्हारे हाथ कभी नहीं पहुँचेगा, चाहे पूरी दुनिया मिलकर तुम्हारी तरफ धकेल दे। और जो तुम्हारे मुकद्दर में है वो तुम्हारे पास आएगा, चाहे तुम खुद उससे भागते रहो। ज़रा ठहरें इस बात पर, क्या आपने कभी सोचा अगर वो इंसान आपकी ज़िंदगी में आ जाता तो क्या आप वाकई खुश होते? ये शायद, और ये वो सवाल है जो आपने खुद से कभी नहीं पूछा। शायद वो आपकी ज़िंदगी का आजमाइश का बाब था। कायनात का एक अजीब कानून है, सितारे कभी करीब नहीं आते, लेकिन उनकी रोशनी हज़ारों सालों का सफ़र करके आपकी आंखों तक पहुंचती हैं। जो रोशनी आप आसमान पर देखते हैं वो असल में हज़ारों साल पहले की है। वो सितारा शायद अब मौजूद भी ना हो, लेकिन उसकी रोशनी आज भी आपको रास्ता दिखा रही है। ठीक ऐसे ही बाज़ लोग आपकी ज़िंदगी में सिर्फ रोशनी देने आते हैं, ठहरने नहीं आते। वो आते हैं, आपको कुछ सिखाते हैं, आपको कुछ बनाते हैं और फिर चले जाते हैं, क्योंकि उनका काम ठहरना नहीं था, उनका काम आपको वो रास्ता दिखाना था जो आप अकेले ना देख सकते थे। अगर आप दिल को छू लेने वाली ऐसी गहरी बातें पसंद करते हैं तो अभी सईद सनाज यूट्यूब चैनल और टिकटॉक पेज को फॉलो कर लीजिए, क्योंकि शायद अगली वीडियोस वो बात बता दें जो आपको आज तक कोई ना बता सका हो। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, और ये सवाल आपने शायद कभी खुद से नहीं पूछा, जिसका जवाब आपने कमेंट में देना है। जब वो रिश्ता ना बना तो आपने उसके बाद क्या किया? बहुत से लोग बैठ गए, रुक गए, ज़िंदगी जामिद कर ली, लेकिन कुछ लोग और शायद आप भी, इस दर्द ने तोड़ा नहीं बल्कि एक नई शक्ल दी। आप पहले से ज़्यादा गहरे हो गए,
پہلے سے زیادہ حساس ہو گئے، پہلے سے زیادہ سمجھدار ہو گئے۔ کیا یہ اتفاق ہے؟ نہیں، یہ کائنات کا وہ قانون ہے جسے علم میں نفسیات یعنی سب سے بڑا ٹوٹنا، سب سے بڑے بننے کی پہلی سیڑھی ہوتی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ممکن ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور وہی تمہارے لیے بہتر ہو۔ یہ صرف تسلی کے الفاظ نہیں، یہ کائنات کا وہ اٹل قانون ہے جو ہر دور میں ہر انسان کی زندگی میں ثابت ہوتا چلا ہے۔ لیکن ابھی وہ اصل راز باقی ہے جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا تھا، وہ راز جو روح کو ہلا دیتا ہے۔ سوچیں، جب آپ کسی سے محبت کرتے ہیں تو اصل میں آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ چاہتے ہیں کوئی آپ کو سمجھے، کوئی آپ کو قبول کرے، کوئی آپ کے ساتھ ہو، کوئی آپ کو وہ احساس دے کہ آپ اکیلے نہیں۔ یہ خواہش، یہ پیاس، یہ آس، یہ اصل میں کیا ہے؟ نفسیات کہتی ہے کہ یہ بیلونگنگ کی ضرورت ہے، کسی کا ہونے کی ضرورت۔ لیکن اسلام اس سے بھی گہری بات کہتا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ جب بندے کا دل کسی مخلوق کی طرف جھک جاتا ہے تو اللہ اس مخلوق کو ہٹا دیتا ہے تاکہ بندہ واپس اپنے اصل مرکز کی طرف لوٹے۔ یہاں ٹھہریں، یہ جملہ دوبارہ سنیں۔ اللہ اس مخلوق کو ہٹا دیتا ہے تاکہ بندہ واپس اپنے اصل مرکز کی طرف لوٹے۔ یعنی جب وہ انسان آپ کی زندگی سے گیا، یہ سزا نہ تھی، یہ اللہ کی آواز تھی، ایک پکار تھی، ایک دعوت تھی کہ واپس آؤ میری طرف، کیونکہ جو تلاش تم اس انسان میں کر رہے تھے وہ کسی انسان میں نہیں ملتی، وہ صرف مجھ میں ملتی ہے۔ آپ نے غور کیا، جب رشتہ ٹوٹا تو بہت سے لوگ پہلی بار اللہ کے قریب گئے، پہلی بار رات کو اٹھے، پہلی بار خود سے ملے، پہلی بار اپنی روح کو پہچانا۔ یہ اتفاق نہیں ہے، یہ وہ الہی منصوبہ تھا جو ٹوٹنے سے پہلے نظر نہیں آتا۔ کائنات کا وہ راز یہ ہے کہ اللہ نے جسے آپ کی قسمت میں نہ لکھا، وہ اس لیے نہیں کہ آپ کم تھے، بلکہ اس لیے کہ آپ کے لیے کچھ اور لکھا تھا جو ابھی آپ کی نظروں سے اوجھل ہے۔ وہ دروازہ بند ہوا تاکہ آپ اس دروازے کو ڈھونڈ سکیں جو واقعی آپ کے لیے کھلا ہے۔ بعض اوقات اللہ کی محبت اتنی گہری ہوتی ہے کہ وہ چیز دینے سے انکار کر دیتے ہیں جو ہم مانگتے رہتے ہیں، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ وہ چیز ہمیں توڑ دے گی۔ ایک باپ اپنے بچے کو آگ نہیں دیتا چاہے بچہ کتنا بھی روئے، کیونکہ باپ جانتا ہے کہ آگ جلاتی ہے۔ اللہ سب باپوں سے بڑھ کر جانتا ہے اور سب سے بڑھ کر محبت کرتا ہے۔ تو وہ جو آپ کی قسمت میں نہ لکھا گیا، شاید وہ آگ تھی اور اللہ نے آپ کو جلنے سے بچا لیا۔ ابھی درد ہے، ابھی سوال ہے، ابھی خلا ہے، لیکن وقت کا ہر لمحہ آپ کو اس کے قریب لے جا رہا ہے۔ جو واقعی آپ کے لیے ہے، وہ سکون، وہ رشتہ، وہ محبت جو اللہ نے آپ کے نام لکھی ہے، وہ آئے گی، ضرور آئے گی، کیونکہ جو اللہ نے لکھ دیا اسے کوئی نہیں مٹا سکتا۔ اور جب وہ آئے گی تب آپ مڑ کر دیکھیں گے اور کہیں گے شکر ہے اللہ، تو نے وہ دروازہ بند کر دیا تھا۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کے دل کی بات کہہ دی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور اس شخص کو ضرور ٹیگ کریں جسے یہ بات آج سننی ضرور چاہیے۔ کچھ زخم اللہ خود بھرتا ہے اور جب وہ بھرتا ہے تو اس جگہ پر پھول اگا دیتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے دوست سید حسناز کو اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں کے ساتھ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔ أيها الناس حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا وتأهبوا للعرض الأكبر على الله فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. أيها الناس حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا وتأهبوا للعرض الأكبر على الله فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل.